बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अहमद रासिम अन-नफीस एक मिस्री शख्सियत शिया होते हैं और कुछ दर्जन भर किताबें लिखते हैं। आज हम गुफ्तगू करेंगे कि डॉक्टर नफीस ने क्या बतलाया है कि मैं क्यों और कैसे शिया हुआ। आइए बग़ैर किसी तवील मुकदमे के मिस्र के शहर मंसूरा में 1952 में एक इल्मी घराने में तालीम के शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले और एक माहिर तालीम बाप के यहाँ बच्चा पैदा होता है और फिर ये मंसूरा कॉलेज से ही मेडिकल डॉक्टर बनता है और ख़ुद ये कहते हैं कि मेरे वालिद तालीमी उमूर के माहिर थे और मेरे दादा आलिम दीन थे। शिया कैसे हुए बड़ी तफसील से इन्होंने लिखा है, लेकिन हम उसका ख़ुलासा यूँ बयान कर रहे हैं कि ये कहते हैं कि हमारे घर के करीब एक मस्जिद थी और हमारी भी जवानी थी और हम भी मज़हबियात में ख़ास दिलचस्पी रखते थे। उस मस्जिद में एक तंजीम बनी जिन तंजीम वालों का नज़रिया ये था कि अक्सर मुसलमान बिदअतों में और शिरक में मशगूल हैं, तो हम मुआशरे को बिदअतों से और शिरक से पाक करें। अल जमयतुल शरइय्या, कब्रों की ज़ियारत को शिरक करार देना और ऐसी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने लिखी हैं कि उनका नज़रिया क्या था। ये कहते हैं हम भी उसका हिस्सा बन गए और यूँ हम मजहबी दुनिया में आ गए। मजहबी फ़ालियात और फिर हुकूमत की तरफ से पाबंदियाँ और हुकूमत की तरफ से कैद और ये सारी चीज़ें उन्होंने नक़ल की। कहते हैं कि हमारी इस ऑर्गेनाइजेशन का अल जमयतुल शरइय्या का एक बहुत बड़ा नारा था कि तौहीद परस्त हम ही है। हम भी यही समझते थे कि बस हम ही मुवाहिद हैं, बाकी सारा ज़माना मुशरिक है। तो इन चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमने उन किताबों को पढ़ना शुरू किया और जिनसे तौहीद को बेहतर अंदाज से पहचाना जा सकता था। फरमाते हैं कि बाकी किताबों से हट के ख़ुद कुरान मजीद को हमने जब इस निगाह से देखा तो कुरान मजीद की सूरह आल इमरान की एक आयत पे जब निगाह पड़ी, इन्होंने आयत 7 सूरह आल इमरान नक़ल की है कि हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमातुन हुन्ना उम्मुल किताब व उख़र मुतशाबिहातुन व अम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊन मा तशाबह मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ितनह व इब्तिग़ाअ तावीलिह। ये मुफस्सल आयत है और इसके इस हिस्से पे ख़ुसूसी तौर पर इन्होंने ज़ोर दिया कि हमें तौहीद कहाँ से लेनी है, कुरान के हकीकी उलूम कहाँ से लेनी है। आयात मुहकमात हैं और कुछ मुतशाबिहात हैं। मुतशाबिहात में हमें किस दरवाज़े पे जाना चाहिए। तो वह कहते हैं कि इस आयत 7 सूरह आल इमरान में चूँकि वाज़ेह लिखा हुआ था वमा यअलमु तावीलहु इल्लल्लाह वर्रासिखून फ़िल इल्म, कि कुरान मजीद की हकीकी तावील को वो जानता है जिसने कुरान नाजिल किया है या वो जानते हैं जिनको अल्लाह ने इल्म अता किया है। वर्रासिखून फ़िल इल्म, इस जुमले में मैं ये अर्ज़ करता हूँ कि छोटा सा वर्रासिखून फ़िल इल्म की पहचान ने डॉक्टर नफीस को शिया किया है। कहते मैं ढूंढने लगा कि वो कौन है जो रासिखीन फ़िल इल्म है। फिर उन्होंने चूँकि हमारा मौजू नहजुल बलागा रहता है, नहजुल बलागा के खुतबा नंबर 142 का इन्होंने हवाला दिया कि मैं किताबें पढ़ते पढ़ते जब इस जुमले पे पहुँचा जहाँ जनाब अली अलैहिस्सलाम फरमाते ऐनल्लज़ीना ज़अमू अन्नहुमुर रासिखून फ़िल इल्म दूनना क़ज़बन औ बग़यन अलैना रफ़अनल्लाह व वज़अहुम, कहाँ हैं वो लोग कि जो झूठ बोलते हैं और हम पर सितम रवा रखते हैं और ये इद्दिआ करते हैं कि वो रासिखून फ़िल इल्म है न कि हम। अब यहाँ जनाब अमीर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि रासिखून फ़िल इल्म हम हैं और हमारे अलावा अगर कोई दावा करता है तो वो झूठा है और वो हमारे ऊपर जुल्म करता है, इसलिए कि हक़ हमारा है और वो अपने आप को हक़दार कहलाता है। कहते हैं ये वो एक मेरे ज़हन में रोशनी और एक लाइट थी जिसने मुझे मुताले पे मजबूर किया। और फिर आगे काफ़ी तफसील लिखी और इन्होंने फिर एक किताब भी लिखी है, क्योंकि 12 से ज़्यादा किताबें हैं। मसलन एक किताब इनकी बड़ी मशहूर है अत-तरीक़ इला मज़हब अहलिल बैत या माल हुसैन अलैहिस्सलाम। ये कहते हैं कि और इनकी मैं जो किताब से नक़ल कर रहा हूँ ज़्यादा इसकी किताब है तौहीद के मुताल्लिक़ और तौहीद फ़ी मज़हब अहलिल बैत, तो अक़ीदतुत तौहीद फ़ी मदरसत अहलिल बैत, किताब नेट पे मौजूद है, अक़ीदतुत तौहीद फ़ी मदरसत अहलिल बैत।
میں جیسے عرض کر چکا ہوں، ہم نے کوئی 20 کے قریب ایسے اسکالرز کا تذکرہ کیا ہے جو سنی سے شیعہ ہوئے ہیں، لیکن ہم نے عام افراد کا تذکرہ نہیں کیا۔ وہ افراد جنہوں نے پھر کتابیں لکھی ہیں، ہم نے ان کا تذکرہ کیا ہے، اور انہوں نے چونکہ درجن سے زیادہ کتابیں لکھی ہیں، ان کی ایک کتاب دیکھیے عقیدۃ التوحید فی مدرسۃ اہل البیت۔ تو ہم اس کو عنوان یہ دیتے ہیں کہ اہل بیت کی توحید ہمیں لے آئی شیعیت کی طرف، ان کا خلاصہ یہ ہے۔ اور پھر کہتے ہیں کہ یہ ہوا، میں نے جب مطالعہ شروع کیا تو ایسے نہیں ہے کہ میں صبح اٹھا اور شیعہ ہو گیا، میں نے مطالعہ شروع کیا اور میں کسی بچوں کے ساتھ کسی سفر پہ تھا، اور اس سفر میں ایک لائبریری دیکھنے کا موقع ملا، اور اس لائبریری میں ایک کتاب مجھے ملی۔ اس کتاب کا انہوں نے تذکرہ کیا ہے۔ یہ کتاب جو ہے وہ مصر ہی سے ایک اسکالر ہیں جناب علامہ الشیخ محمد مرعی الامین الانطاکی، یہ شام سے تھے لیکن یہ مصر میں پڑھتے رہے اور ازہری علماء میں سے ہیں۔ یہ شیعہ ہوتے ہیں اور انہوں نے کتاب لکھی ہے لماذا اخترت مذہب الشیعہ مذہب اہل البیت، میں نے مذہب شیعہ مذہب اہل بیت کیوں اختیار کیا۔ یہ کہتے ہیں کہ مجھے اتفاق سے یہ کتاب پڑھنے کا موقع ملا، اور پھر میں نے اس کا مطالعہ کیا، میں حیران رہ گیا کہ یہ کیوں ہوا اور یہ کیسے ہوا۔ اس کے بعد ایک اور کتاب میں نے پڑھی خلفاء الرسول اثنا عشرہ، کیا پیغمبر اکرم کے 12 خلیفے ہیں۔ آج پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت کے حوالے سے بھی تعزیت و تسلیت پیش کرتے ہوئے ہم یہ عرض کرتے ہیں کاش ہم نے اسی کو دیکھ لیا ہوتا۔ یہ 12 کی روایت مسلم میں بھی ہے، بخاری میں بھی ہے، خلفاء الرسول اثنا عشرہ 12 خلیفے ہیں رسول اللہ کے۔ اگر یہ مسائل بہرحال چونکہ ہم تفصیل میں نہیں جا سکتے، اثنا عشرہ کا ہی دیکھ لیتے، 12 کو دیکھ لیتے تو بہت سارے مسائل حل ہوتے۔ پھر کہتے ہیں ایک کتاب میں نے پڑھی ہے الامام جعفر صادق عبد الحلیم الجندی المصری کی، ایک کتاب ہے ابناء الرسول فی کربلا خالد محمد خالد مصری کی، اور یوں میں نے نہج البلاغہ سے بھی امامت کی بحث پڑھی تو میرے لیے واضح ہوا کہ امامت عہدہ الہی ہے جس کا انتخاب اور استفاء اللہ کرتا ہے، اور وہ امام وارث کتاب اللہ ہوتے ہیں۔ اور یوں اس انداز سے ان کتابوں کو پڑھ کے یہ شیعہ ہوتے ہیں، اور خصوصیت کے ساتھ جو راسخون فی العلم کی بات ہے اس کو انہوں نے زیادہ عنوان بنایا ہے کہ آئیے دیکھیں راسخون فی العلم کون ہیں۔ اور پھر علی علیہ السلام کا یہ جملہ بھی نقل کیا ہے کہ علی علیہ السلام نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں نحن الشعار والاصحاب والخزنۃ والابواب، کہ علوم الہیہ کے اور شریعت کے دروازے ہم ہیں، جو اس دروازے سے ہٹ کے آئے گا وہ چور کہلائے گا۔ تو فرماتے ہیں یہ وہ چیزیں تھیں جنہوں نے مجھے اپنی گم شدہ راہ تلاش کر دی اور میں پھر شیعہ ہوا، اور ابھی بھی ہیں، ابھی بھی دینی خدمات انجام دے رہے ہیں، اور کافی وقت انہوں نے ایران میں گزارا ہے۔ تو یہ ہے ایک شخص کا یہ مختصر سا سفر کہ ڈاکٹر احمد راسم النفیس شیعہ کیوں ہوئے۔ ہم اس کو یوں کہتے ہیں کہ راسخون فی العلم پہ غور کیجئے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ سارے زمانے سے تو درجنوں نہیں بلکہ ہزاروں روایات نقل کی جاتی ہیں۔ خود ڈاکٹر راسم کہتے ہیں کہ مجھے تعجب ہوا کہ علی جو باب العلم ہے اس سے روایات کیوں نقل نہیں کی جاتی۔ میں اپنے طور پہ یہ عرض کر رہا ہوں، دوسرے سکالرز کے حوالے سے گویا بنو امیہ کے اس حکومت اور اس پیسے کا اثر یہ ہے کہ علی سے دوری اور علی سے جو روایات نقل ہوں ان کو بھی پردے میں ڈال دو۔ لیکن عزیزاً یہ ہماری کوئی ایسے نہیں ہے کہ اختلافات اور بحثوں کو الجھانے کے لیے میں اتنا عرض کرتا رہتا ہوں، ہر ویڈیو میں میں عرض کرتا ہوں آئیے ایک دوسرے کو پہچانیں، اور پھر یہ کفر کے فتوے اور یہ تہمتیں یہ نہیں بلکہ حقیقت کو جانیے، شیعہ شیعہ رہیں، سنی سنی رہیں، لیکن حقیقت کو جانیں تاکہ ایک دوسرے کی عزت اور احترام رہے۔ انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔